बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, आज एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उस ट्वीट के रद्द अमल में था जिस ट्वीट के अंदर आर्मी और आर्मी के सरबरा के लिए कुछ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए। इसको एक्सप्लॉयटेशन के तौर पर देखा जा रहा है। ना सिर्फ ये कि मुलाकातों को सियासी तौर पर इस्तेमाल करना पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पर ये इल्जाम लग रहा है, दूसरा ही ये कि ये जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं और हैंडल्स हैं ये इस्तेमाल किधर से हो रहे हैं। ये तमाम मामला ये एक दिन का नहीं है। अजीब बात यह है कि इमरान खान साहब की वफात के हवाले से खबर उठती है अफगान मीडिया से, और अफगान मीडिया पे जाने के बाद भारतीय मीडिया इसको उठाता है, और भारतीय मीडिया उठाने के बाद यहाँ के कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स उसको उठाते हैं। सारी सूरत हाल को आज DGISPR ने एक क्रीपिंग इंटरनल नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दे दिया। सुने। We need to understand a creeping national security threat that is internal, and that threat का जो महवर है that is one delusional mindset and a delusional person जो कि captive है अपनी जात का, जिसके नजदीक उसकी जात और उसकी ख्वाहिशात रियासत पाकिस्तान से बढ़कर है। उसकी जात, उसकी ख्वाहिशात और उसकी फ्रस्ट्रेशन इस हद तक बढ़ चुकी है कि वो समझता है कि मैं नहीं तो कुछ भी नहीं। That person and the narrative that he is pushing, it has become a national security थ्रेट। अब सियासत खत्म हो चुकी है, अब उसका जो बयानिया है वो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट बन चुका है। इस सूरत हाल को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट इसलिए करार दिया जा रहा है क्योंकि हाल ही में भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया, जिसमें जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान ने भारत के धान खट्टे कराए। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में मार्का हक के अंदर पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर सरबुलंदी हुई। उसके कुछ ही अरसे के बाद भारत ने खुद तो पीछे हट के किराए के कातिलों को हायर कर लिया और अफगान तालिबान रजीम की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया। उसके बाद तवातुर से पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दाना हमले इस बात के गम्माज और अक्कास हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो भी दहशतगर्दी हो रही है उसके पीछे बैरूनी हाथ मौजूद है। ऐसी सूरत हाल के अंदर अफवाज पाकिस्तान का किरदार एक फॉरवर्ड स्टेप ले लेता है, और ऐसी ही सूरत हाल के अंदर अवाम और अफवाज के बीच में दरार एक बहुत मुहलिक सूरत हाल पैदा कर सकती है। इसी हवाले से DGISPR ने क्या फरमाया, सुनिए। The armed forces have been saying again and again that we are the armed forces of Pakistan. अगर कोई अपनी जात के लिए, अपने delusional mindset के लिए, अपनी नार्सिस्ट सोच के लिए इस armed forces को, इसकी लीडरशिप पे अटैक करता है, then we will also come bare knuckle. There should be no doubt on that. और that's why we request again and again कि आपकी सियासत होगी। हम रिस्पेक्ट करते हैं तमाम सियासी पार्टीज को, तमाम सियासी शख्सियात को, लेकिन आप अपनी सियासत को बराए मेहरबानी पाकिस्तान की अफवाज से दूर रखें। अफवाज पाकिस्तान और इसके अवाम के दरमियान किसी को इजाजत नहीं दी जा सकती कि वो दरार डाले। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सेनेटर फैसल वाडा साहब, सेनेटर भी हैं, सीनियर सियासतदान भी हैं। थैंक यू वेरी मच सेनेटर फैसल वाडा साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। सेनेटर साहब, आपके साबिक कायद, आपके साबिक लीडर के बारे में आज ज़हनी मरीज का लफ्ज भी इस्तेमाल हुआ है, आप इत्तफाक करते हैं? बहुत शुक्रिया अनीका साहबा। देखिए, मैं आप लोगों को बहुत दिनों से बता रहा था, बहुत अरसे से बोल रहा था कि एक मंसूबे के तहत ये PTI के जो लोग हैं, जिसमें मैं अगर ये कहूं कि ये बिल्कुल गटर के, बिल्कुल गली की बातें करने वाले, घटिया बातें करने वाले, एक तसादुन के लिए लेके चल रहे हैं। और जब तक हमारा सियासी बाप था, तब वजीर आजम था, जब से इन गटर के कीड़ों के हाथ में गया तो वो खुद तो बेबाप थे ही, उसको भी जेल की काली कोठरी में ऐसी जगह ले गए जहां से वापसी नहीं हो सकती। और इसके अंदर ड्रामा क्या क्रिएट किया गया, मसला ये क्रिएट किया गया कि अभी नई डेवलपमेंट ये है कि इसको जबान के ऊपर ले जाकर, यानी कि आपने मुझे गाली दी, मैंने आपको गाली दी, ना मेरा आपसे ताल्लुक था ना आपका मेरे से, गाली दे दी। अब हम कह रहे हैं नहीं ये तो मेरी जात को बोला जा रहा है। अब उस तरफ घुमा के ले जाया जा रहा है और इश्तियाल करके एक सियासी खुदकुशी की तैयारी हो रही है। और मैंने तो आपको वाजे कर दिया था कि बैन, डिस्क्वालिफिकेशन, 9 मई के केसेस, बी लॉगर्स बाहर और अंदरूनी पाकिस्तान के दुश्मन, पाकिस्तान की अफवाज के दुश्मन, इसकी क्लेंजिंग होनी बहुत जरूरी है। और मैं बड़ी क्लैरिटी से आपको तसद्दुल से बोलता चाह रहा था कि ये आप इसकी लिस्ट बना लें और वो लिस्ट पे आप टिक लगाना शुरू कर दें। अब आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आप रियासती बदमाशी और गुंडागर्दी रियासत के साथ करने गए, उनको गोली मारने की बात कर रहे हैं। अब इस फौज ने, जो जीती हुई फौज है, जो अपने 10 गुना बड़ी दुश्मन को शिकस्त दे के गिरा चुकी है, ठीक है, झंडा गाड़ा है, उस फौज के अंदर पठान भी है, पख्तून भी है, बलूची भी है, सिंधी भी है, महाजिर भी है,
ہر زبان کے شعبے دار ہیں کیونکہ سب پاکستان کے وفادار ہیں, سب پاکستانی ہیں اور یہ ساتھ مل کے اپنے دشمن سے لڑائی کرتے ہیں. اب یہ اس کو رنگ دینا چاہتے ہیں زبان کی بنیاد پہ اور خودکشی سیاسی اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ ڈسکوالیفیکیشن تلوار اس لیے لٹکی ہوئی ہے کہ ہائی کورٹ نے آرڈر دے دیا کہ سی ایم اگر رسپانسبلٹی سے ہٹکے گا تو ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. نہیں لیکن جو ہے وہ چھپے ہوئے ہیں وہاں کے پی کے اندر, اور صوبائی رنگ تو اس کو پہلے سے بھی دیا جا رہا تھا نا, کے پی کے ساتھ, کے پی کے حکومت کے ساتھ گڑبڑ ہو رہی ہے. وہیں ادھر ہی دو جگہوں کے اوپر ضمنی انتخابات کے اندر پاکستان تحریک انصاف ہاری ہے, ابھی ریسنٹلی بھی وہ ہاری ہے. مجھے یہ بتا دیجئے گا, آپ نے کئی دفعہ کہا جو ہے 9 مئی کے کیسز کا نتیجہ بہت زیادہ سخت آئے گا, ابھی تک انتظار ہو رہا ہے کیا سخت نتیجہ آئے گا؟ کیا یہ والا آنے والا ہفتہ پاکستان تحریک انصاف یا اس کے جو سپورٹرز ہیں ان کے لیے بھاری ہوگا؟ دیکھیں انیکا صاحبہ پہلے سمجھ لیں اس کو, یہ تو ہم نے ساری باتیں کر لی نا, سب کو پتا, پورے پاکستان کو, پوری دنیا کو پتا ہم نے کیا باتیں کی اور اس کا نتیجہ کیا آیا اور سب کچھ وقت سے پہلے بتا دیا. اب یہ لسانی بنیاد پہ اس کا ڈرامہ کر رہے ہیں اور جس قسم کی زبان, مطلب آپ افواج کے افسروں کو گولی مارنے کی بات کر رہے ہیں. آپ نے ابھی ریسنٹ ٹویٹ دیکھیں, لسانی اور پختون غیرت مند قوم ہے, ہماری قوم ہے, ہم اس کی عزت کرتے ہیں, بلوچ کی, مہاجر کی, سندھی کی, ہر پورے پاکستان میں رہنے والے کی سب ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں, وی اگری ٹو ڈس اگری. لیکن یہ جان کے لسانیت میں وہ زبان استعمال کریں جو ہندوستان اور افغانستان کی ہے, اور آپ اپنے فوجیوں کو جو آپ کے لیے شہادتیں لے رہے, خون دے رہے ہیں, ان کے پیغام سوشل میڈیا پہ سینیٹرز اور منسٹرز گولی مارنے کی باتیں کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دہشت گردی نہیں ہے, یہ ہندوستان کی زبان نہیں ہے, یہ افغانستان کی زبان نہیں ہے, اور اس کے بعد آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ملک کے ساتھ وفادار ہیں؟ اس دورائے میں لا کر یہ چاہتے ہیں ایک کلیش ہو, اس کلیش کے اندر یہ سیاسی خودکشی کریں, شہید ہو اور گورنر راج لگے اور آپریشن ہو. میں نے گورنر راج کی تو حکومت تیاری کر رہی ہے نا فیصل واڈا صاحب. دیکھیں میری تو بڑی کلیئر ہے انیکا صاحبہ, میں نے آپ کو جو باتیں کی اس کو پھر ایک دفعہ لسٹ بتا رہا ہوں. بین, ڈسکوالیفیکیشن, گورنر راج, 9 مئی کے کیسز, 9 مئی کے بزدل بھگوڑے جو چھپے ہوئے کے پی کے اندر پنجاب سے, وہ وی لاگرز نیشنل انٹرنیشنل, افغانستان اور ہندوستان کی بات کرنے والے, ان سب کی لسٹ آپ بنا لیں اور اس پہ منڈے آنورڈ ٹک ہونا شروع کر دیں. اور جن کو یہ کرنی ہے, لسانی بنیاد پہ ایک آگ لگانی ہے, ہندوستان کا بقیہ کام کرنے کی کوشش ناکام کرنی ہے, تو اس کا جواب آپ کو اینٹ کا جواب پتھر سے ملے گا, کیونکہ یہ وہ ریاست نے جواب دیا ہے, میں نے آپ نے نہیں دیا. اور میں پھر آپ کے وہاں سے کہہ رہا ہوں کہ آپ لسانی بنیاد پہ ایک آگ لگانے کی بات کریں, وہ آگ لگے گی نہیں. ہاں, جنہوں نے لسانیت کو آگ اور فروغ دینے کی, سندھ کارڈ, پنجاب کارڈ اور پختون کارڈ اب کھیلنے کی بات ہو رہی ہے, تو بڑی کلیئرٹی رکھیں. جن سینیٹرز اور منسٹرز نے اپنی فوج کے افسران کو گولی مارنے کی, جان سے مارنے کی باتیں کھلے عام کہہ دی ہیں, وہ ملک کے دشمن ہیں, وہ افغانستان اور ہندوستان کے دوست ہیں. سو واٹ نیکسٹ فیصل واڈا صاحب, کیا ہوگا؟ یہ سٹیٹمنٹ ہے نا, آپ دیکھیں گے یہ سٹیٹمنٹ ہے کہ وہ دشمن ہے, وہ ملک مخالف ہے, کوئی ایکشن دکھائے نا. آپ باتیں سن لیں, میری بات. یہ انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ انہوں نے ایک منصوبے کے تحت افغانستان ہندوستان سے بند کر, میں نے آپ کو کہا تھا ہمارا جب سیاسی باپ تھا جس کا ہم نے احترام کیا, جس کے لیے ہم نے اپنا پیسہ, اپنی جان, تعلقات, اثر رسوخ لگایا, تو وزیر اعظم تھا. ان کے ہاتھ میں جب سے گیا بینامیوں کے جو گٹر کے ہیں, جن کا آگے پیچھے کچھ پتا نہیں ہے, آگ جلانا, جان سے مار دینا, گولی گالی, ماں بہن قبرستان سے نکالنا, فوج کو, شہیدوں کو, وہ سب جو ہیں وہ اب ایک اور رنگ کھیل رہے ہیں. اس رنگ کو اس طرح نہیں لیا جائے گا. جو میں نے آپ کو لسٹ دی ہے اس پہ آپ ٹک لگانا شروع کریں منڈے آنورڈز. ٹھیک ہے, وقت سے پہلے بتا رہا ہوں, اور تنبیہ کر رہا ہوں آپ کو, آج تنبیہ کر رہا ہوں آپ کے توسط سے کہ لسانیت کی جنگ جو آگ لگانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے, وہ ناکام ہوں گے, ان کا منہ کالا ہوگا, ریٹ آف دا اسٹیٹ ہوگی. اور اس میں جو سیاستدان بہت طریقے سے نکل گئے ہیں, جس سمیت میرے, کہ یہ کلیش کریٹ کیا جا رہا ہے جو سوٹ کرتا ہے بٹوین آرمی اینڈ عمران خان. یہ ایکچولی جھگڑا سیاسی جھگڑا ہے, کس کو سوٹ کرتا ہے؟ ورسس سیاست ہے. اس میں سب نکل گئے ہیں باہر, کس کو سوٹ کرتا ہے؟ کامیاب ہو گئے فوج کو اور عمران خان کو آمنے سامنے لگا. کس کو سوٹ کرتا ہے فیصل واڈا صاحب؟ بیکاز اس سے پہلے آپ نے ایک بار, جو سینیٹر پی ٹی آئی کے اور منسٹرز جان سے مارنے کی دھمکیاں جو دے رہے ہیں,
اس کا جواب بھرپور ملے گا. اوکے وہ چلیے ہندوستان یہ کا بات آپ کام نے کر 3 رہے دفعہ ہیں, کہہ دی ہے, افغانستان کا کام ذرا کر میرا رہے ہیں. سوال سن لیجیے گا اس میں فیصل نہ وارڈ صاحب. پختون, سندھی, بلوچ, مہاجر کا کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے, اچھا ہم آپ نے سب بھائی اس ہیں سے پہلے, اور ان کا منہ کالا ہوگا, یہ آگ نہیں لگا سکیں گے. اس سے پہلے آپ نے ہمیشہ یہ کہا کہ عمران خان کو یہ لوگ پھنسا رہے ہیں, لیکن کبھی آپ نے یہ نہیں کہا کہ واپسی نہیں ہو سکتی. آج آپ نے پہلے سوال کے پہلے جواب کے چند پہلے فکروں کے اندر یہ فرمایا کہ واپسی نہیں ہو سکتی. تو اب عمران خان -1 ہوں گے تو آگے چلیں گے یا -many more ہوں گے؟ نہیں, -everyone ہوں گے. اب جو دہشت گرد تنظیم ہوتی ہے, اور اسپیشلی جو سینیٹرز اور منسٹرز نے جو اپنے فوجی افسران کو جان سے مارنے کی کھلے عام دھمکی دی ہے, جو شہادتیں دے رہے ہیں, اپنا خون دے رہے ہیں اس ملک کے لیے, جس میں سندھی, پختون, بلوچ, مہاجر, میں, آپ, پورا پاکستان شامل ہے, اس کی ریاست کے افسروں کو جان سے مارنے کی اپنے سینیٹرز KPK کے اور منسٹرز دے رہے ہیں. اس کا مطلب لسانی آگ لگانا تھا. پختون ہمارے بھائی ہیں, ہمارے پاکستانی ہیں, بلوچ, سندھی, مہاجر اور ساری ہمارے بھائی ہیں, ان کو کوئی ہم سے جدا نہیں کر سکتا. اور اس فوج کے اندر بھی جنگ جیتنے والے اور پاکستانی قوم کے اندر بھی یہ ساری لسانی قومیں موجود ہیں. کوئی فرق نہیں ہے. ابھی پچھلے دنوں 2-3 کیونکہ آگ لگا رہے ہیں وہ KPK اور بلوچستان یہی جلیں گے اور کوئی نہیں جلے گا. ٹھیک ہے, اچھا یہ بتائیں, آپ بار بار سینیٹرز کا اور کیبنٹ کا, جو صوبائی کیبنٹ ہے اس کی بات کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کی اپنی ہمشیراؤں نے یہ کہا ہے, وہ جو جان سے مارنے کی دھمکی کی آپ بات کر رہے ہیں, بچوں کی بات کر رہے ہیں, وہ تو انہوں نے بھی کہا ہے, تو ان کے خلاف بھی قانونی ایکشن ہوگا یا صرف یہ سینیٹرز اور جو صوبائی وزراء ہیں ان تک محدود رہے گا؟ دیکھیں, یہ بے حیا بے شرم لوگ ہیں. ہمارے لیے تو دشمن کی ماں بہن بیٹی بھی ہماری ماں بہن بیٹی ہے. ہمارے لیے جو زبان استعمال کی جا رہی ہے, ماں باپ کے لیے کی جا رہی ہے, پٹا ڈالیں گے ان کو, فکر نہ کریں, سڑک پہ پٹا ڈالیں گے. بات ساری اتنی ہے کہ ہمارے لیے تو قابل عزت ہے, ہماری ماں بہن بیٹی کی طرح ہے, وہ سیاسی لوگ نہیں ہیں. لیکن آپ نے میری بات کے 2 ایشوز کو بڑا امپورٹنٹلی لے کے چلنا ہے انیکا صاحبہ. جو وقت کی ضرورت ہے, اس میں سے سارے سیاستدان موجودہ نکل گئے باہر, سب سائیڈ پہ ہو گئے ہیں, اور یہ تماشا مجھ سمیت دیکھ رہے ہیں کہ یہ فوج ورسز PTI ہے. یہ تاثر بھی غلط ہے. نہ فوج کے سپہ سالار, نہ فوج, نہ افواج, نہ پاکستان, نہ اس کی شہداؤں کے بارے میں غلاظت سنی جائے گی, نہ برداشت کی جائے گی. اس کے اندر ایک انچ پوزیشن بھی نہیں ہے. اور جن سینیٹر اور منسٹرز نے لسانیت کو ہوا دی ہے اور اپنی فوج کے افسروں کو جان سے مارنے کی دھمکی کھلے عام دے رہے ہیں, جان سے مارنے کی, وہ پاکستان کے ساتھ اور آگ کے ساتھ کھیل رہے. اس آگ میں وہ جلیں گے. نہ ہمارا پختون معصوم بھائی, نہ بلوچ, نہ سندھی, نہ مہاجر, نہ پاکستانی, کوئی اس آگ کے اندر نہیں آئیں گے. اچھا, لیکن یہ بتا دیجیے, ابھی تک آپ نے collective responsibilities as politicians. We have to take collective responsibility. ہمیں سب کو کلیکٹیو ذمہ داری سیاستدانوں کو لینی پڑے گی. مزے نہیں لوٹنے دیں گے سیویوں. اگر لڑائی ہے تو پھر ہم سب کی لڑائی ہے, اور اگر امن ہے تو ہم سب کا امن ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم میٹھا میٹھا حبب کر لیں, سائڈ پہ بیٹھ جائیں اور باقی سب تماشا دیکھیں. کون ایک تو سائڈ پہ بیٹھنے کو تیار ہے, میٹھا میٹھا حبب کرنے کو تیار ہے, اور کڑوا کڑوا تھو کے باری میں جو ہے وہ سارے سیاستدان. کہاں سارے سیاستدان؟ آپ گورنمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. یہ لڑائی سیاسی لڑائی تھی. آپ گورنمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. عمران خان کی اور تحریک انصاف کی سیاسی لڑائی تھی. یہ سیاسی لڑائی تھی, یہ سیاسی جنگ تھی, یہ کورٹ کچہری کی لڑائی تھی. تو آپ یہ فرما رہے ہیں فیصل وارڈا صاحب کہ گورنمنٹ فیل ہو گئی. میری پالیٹکس کو نہیں مانتے. یہ فوج اور PTI کی لڑائی تھی ہی نہیں ڈے ون سے. اس کو بنایا گیا ہے. فیلئر کس کا؟ PTI نے بھی بنایا ہے. حکومت کا, اتحادیوں کا, کچھ آپ انڈیپینڈنٹ کا, کس کا؟ کے لوگ ہیں. کیا کہہ رہی ہیں؟ کس کا قصور ہے فیصل وارڈا صاحب؟ آپ کیا ڈائریکٹ گورنمنٹ کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ اگر گورنمنٹ یا ان کے اتحادی بہتر طریقے سے کام کریں؟ میں سب کو شامل کر رہا ہوں. ہماری کلیکٹیو ریسپانسبلٹی ہے. یہ لڑائی ملک بیرون ملک, اندرون ملک, دشمن سے لڑائی ہم سب کی کلیکٹیو ریسپانسبلٹی. یہ نہیں ہو سکتا کہ مزے لینے کے لیے اور سائرن لگانے کے لیے میں بیٹھ جاؤں اور لڑنے کے لیے جن کی لڑائی نہیں ان کو آگے کر دوں. آئی ایم سوری. یہ کلیکٹیو ریسپانسبلٹی ہے. یہ سب کو سوٹ کرتی ہے. میں بڑی کلیئر کیٹیگوریکل بات کر رہا ہوں آپ سے. نہ یہ فوج کی لڑائی ہے, نہ یہ PTI کی ورسز لڑائی ہے. PTI کے اندر ہی بہت مخلص لوگ ہیں جو امن چاہتے ہیں, جو فوج کے خلاف یہ بیانیہ نہیں چاہتے. یہ کچھ مٹھی بھر ہندوستان اور افغانستان سے چلتے ہوئے کارتوس ہیں جو ہمارا لبادہ پہن کر سینیٹر اور منسٹر بن کے ہماری فوج کو للکار رہے ہیں, ان کو جان سے مارنے کی کھلے عام دھمکیاں دے رہے ہیں.
खुलेआम। ठीक। और कहते हैं कि फिर जो फौज, जीती हुई फौज है, जो हिंदुस्तान को 10 गुना बड़ी फौज को नीस तो नाबूद करके आई है, वो इन गली के गटर के लोगों से डर जाएंगे? इनको आग में जलाएंगे, इनको कैफे किरदार में पहुंचाएंगे, भगोड़ों को पहुंचाएंगे, 9 मई के लोगों को पहुंचाएंगे। इसमें ना तहरीक इंसाफ के मुखलिस लोग, ना पख्तून, ना बलोच, ना सिंधी, ना महाजिर, हम सब भाई भाई और पाकिस्तानी हैं। लसानियत का खेल पहले भी बहुत ने खेला, अब आए और गए, अब भी खेल लो, आओ और जाओ। लसानी झगड़ा कभी नहीं होगा। इस फौज के अंदर भी सारे पख्तून, सिंधी, बलोची, महाजिर, हर किस्म के लोग मौजूद हैं जो अपने मुल्क के लिए जाने कुर्बान कर रहे हैं। क्या बातें कर रहे हैं ये? कुछ मुट्ठी भर लोग हैं, इनको यूं मचोड़ दिया जाएगा। और जरूरी है अब करना, क्योंकि अब दहशतगर्दी के अंदर स्ट्रेट बात हो रही है कि हां हम तुम्हें जान से मारेंगे। इसके बाद रह क्या गया है? ठीक हो गया। सेनेटर फैसल वाडा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। अब हुकूमत क्या इकदामात लेने को तैयार है? ये इंडिपेंडेंट सेनेटर है सेनेटर फैसल वाडा साहब। अब जरा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की तरफ चलेंगे अता तारड़ साहब, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अताउल्लाह तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद है। तारड़ साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। तारड़ साहब, डीजीआईएसपीआर ने अपनी प्रेस ब्रीफिंग में 3 अल्फाज इस्तेमाल किए। एक तो नेशनल सिक्योरिटी पे उभरता हुआ क्रीपिंग एक थ्रेट है, दूसरा जहनी मरीज का लफ्ज इस्तेमाल किया इमरान खान साहब के लिए, तीसरा ये कहा कि बैरूनी कुव्वतों के हाथ में खेल रहे हैं, यानी बैरूनी कुव्वतें उनके एजेंडा को इस्तेमाल कर रही हैं। इंडिया और अफगानिस्तान के ट्वीट्स और मीडिया की रिपोर्ट्स का बाकायदा उन्होंने रेफरेंस दिया। क्या सिविलियन गवर्नमेंट, क्या PMLN की हुकूमत इस बयानिए की तायीद करती है या नहीं? मैं DGISPR की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के एक एक लफ्ज की तायीद करता हूं। एंड बिल्कुल हकीकत पे अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और मैंने और आजम नजीर तारड़ साहब ने कल भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसका भी इससे मिलता जुलता एजेंडा था। देखिए, बात बड़ी क्लियर है। एक शख्स है जेल में जो मेगा करप्शन के केस में जेल में है, 190 मिलियन पाउंड का मेगा करप्शन का उस पे इल्जाम साबित हुआ है, तो वो सजा काट रहा है जेल के अंदर। नंबर 1। नंबर 2, वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। वो जब कोई मिलने जाता है तो बजाय इसके कि वो लीगल बात करे या अपनी वेलबींग के बारे में बताए कि मैं ट्रेडमिल इस्तेमाल कर रहा हूं, मुझे बहुत फैसिलिटीज हैं, वो बात क्या करता है? वो बात ये करता है कि फौज और फौज के सरबराह को अटैक करो बाहर जाके या उनके खिलाफ ट्वीट करो। देखिए, एक ज़हनी मरीज ही ये काम कर सकता है। जब मुल्क ने जंग जीती हो, फौज ने जंग जीती हो, फौज की पूरी दुनिया में इज्जत बन रही हो और आप दुश्मन के एजेंडे पर चल के फौज को गालियां दे, तो ये तो एंटी फौज बयानियां, ये दुश्मन का बयानिया है। इनके बयान इंडिया में क्यों चलते हैं, अफगानिस्तान में क्यों चलते हैं? इनकी बहनें इंडिया और अफगानिस्तान को इंटरव्यूज की देती हैं। इनके रहनुमा इंडियन चैनल्स पे आजकल जाना क्यों पसंद करते हैं? क्योंकि ये बयानिया वहां पे कैरी हो रहा है। ज़हनी मरीज एस्टैब्लिश्ड है, क्योंकि एक शख्स जो अपनी जमात को कहे कि IMF को लेटर लिखो ताकि मुल्क डिफॉल्ट कर जाए, मैं पॉलिटिकल पॉइंट प्रूव कर दूं कि देखो मुल्क डिफॉल्ट कर गया। जो शख्स ऐसे शोधा की यादगारों को मस्मार करे, जिना हाउस को आग लगा दे, 9 मई के हमले करे, फौज की इंस्टॉलेशन को कमजोर करने की कोशिश करे, फिजिकली हमले करे, देयर समथिंग रॉन्ग विद हिज माइंड। ज़हनी मरीज साबित है, करप्ट साबित है, और जो दुश्मन के बयानिए पे चल रहा है, ये तमाम चीजें साबित है। ही इज अ रिस्क टू नेशनल सिक्योरिटी, एब्सोल्युटली, इसमें कोई शक नहीं है। नहीं तो फिर इस हिसाब से देखा जाए, अगर रिस्क टू नेशनल सिक्योरिटी आता था साहब, तो फिर तो उसके बारे में कवानीन और क्लियर। क्या आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने की बात कर रहे हैं? क्योंकि बैन वाला सवाल भी पूछा गया, जिसके ऊपर बात यही की गई DGISPR की तरफ से कि दिस इज समथिंग दैट इज इन द डोमेन ऑफ सिविल गवर्नमेंट। तो क्या सिविल गवर्नमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने जा रही है? देखिए, ऑलरेडी निशान उनके पास है नहीं, फॉरेन फंडिंग का केस का फैसला आ चुका है। और उसके अलावा अगर आप देखें, इनके ऑलरेडी अंदर बहुत सारे डिविजन्स हैं। जमात एज सच इज नॉट द प्रॉब्लम। जमात में बहुत लोग ऐसे भी मौजूद हैं जो सेंसिबल बात भी करते हैं। मसला शख्सियत परस्ती का, अना परस्ती का, और उस एक शख्स का है जो कहता है कि मेरी जात को पाकिस्तान से पहले रखो। उसके लिए पाकिस्तान मानी नहीं रखता, उसके लिए अपनी जात मानी रखती है। तो मैं नहीं समझता, देखिए ये एक लीगल इशू जरूर है, इस पे बात हो सकती है, बट माय ओनली पॉइंट इज कि करना यह है कि जेल की मुलाकातें अब नहीं हो सकती। अलाउ इसलिए किया क्योंकि कानून के मुताबिक उस्मा खान ने वायलेशन नहीं की थी, उन्होंने भी आके वायलेशन कर दी। उन्होंने बाहर आके सियासी गुफ्तगू की, ट्वीट करवाए, बाकी मामलात किए। एक तो मुलाकात बंद, कोई मुलाकात अब जेल की नहीं होगी।
अच्छा, अलीमा खान साहिबा ने आपकी इस बात पे, क्योंकि आपने ये बात सुबह भी कही है, उसके ऊपर उन्होंने कोई रिस्पांस दिया है, उन्होंने कहा हम मंगल वाले दिन बिल्कुल जाएंगे, कानून और जेल मैनुअल हमें इजाजत देता है। ये कौन होता है, आपको कहा है, मैं आई विल नॉट रिपीट दोज वर्ड्स, रोकने वाला? ये कौन से कानून के तहत कह रहे हैं कि हम अपने भाई को नहीं मिल सकते? ये सवाल उन्होंने पूछा आपने, क्योंकि सुबह भी ये बात कही थी। इसका रिस्पॉन्स जी, क्योंकि जेल मैनुअल बड़ा क्लियर है। जेल मैनुअल, जेल रूल्स के अंदर आप सियासी गुफ्तगू अंदर नहीं कर सकते, आप अंदर रियासत के खिलाफ साजिशें नहीं कर सकते। और ये मैं कौन होता हूं, तो मैं तो भी अल्लाह के फजल से, अल्लाह की मेहरबानी से फिलहाल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हूं इस मुल्क का। कम से कम मुझे ये एजाज हासिल है कि मैं इंडिया के चैनल्स पे जाके जंग के दौरान उनकी बैंड बजाई थी। आपकी तरह इंडियन चैनल्स पे जाके मुल्क मुखालिफ बयानियां नहीं बनाया था। और आप जो काम कर रहे हैं, आपको लोगों को तो शर्म से डूब मरना चाहिए, तीनों बहनों को, कि इंडियन चैनल्स पे जाके पाकिस्तान के खिलाफ बात करना। तो वो परवीन शाकिर का बड़ा अच्छा शेर है कि तोहमत लगा के माँ पे जो दुश्मन से दाद ले, ऐसे सुखन फरोश को मर जाना चाहिए। तो शर्म से डूब मरना चाहिए ऐसी बात पे। तो इसलिए मैं, देखिए, रूल क्लियर है, सियासी गुफ्तगू नहीं होगी, स्टेट के खिलाफ साजिश नहीं होगी। आप अंदर अपनी वेलबींग, फैमिली की बात करेंगे, बाकी मामलात की बात करेंगे। जेल मैनुअल की खिलाफ वर्जी हुई है, आप आए जरा, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं क्रिएट करने दी जाएगी। बहुत तमाशा लग गया जेल के बाहर, मैं आपको बड़ा क्लियर बता रहा हूं। आपकी इस बात से मुझे ऐसा लग रहा है कि पहले ये कहा जाता था कि जेलर या जेल की इंतजामिया ये डिसाइड करेगी कि उनकी मुलाकात होगी या नहीं होगी, या जिसकी मुलाकात होगी उसको वो जाने देंगे, जिसकी नहीं होनी है वो नहीं जाने देंगे। ये जेल मैनुअल जेल इंतजामिया इंप्लीमेंट करेगी। अब ऐसा लग रहा है जैसे हुकूमत इंप्लीमेंट करने जा रही है। इज दैट सो? देखिए, हमें जो इतला आई है कि अंदर क्या बात हुई, सियासी गुफ्तगू हुई, जेल मैनुअल के मुताबिक जेल सुपरिंटेंडेंट का या जेल के किसी अफसर का उस मुलाकात में होना जरूरी है। तो देखिए, ये इतला तो वहीं से आई है और रिकमेंडेशन भी वहीं से आई है, तो ये इंप्लीमेंट होगा। क्योंकि ये जेल मैनुअल की खिलाफ वर्जी के हवाले से जो बातचीत है, ये जेल अथॉरिटीज ने ही रिपोर्ट की है और जेल अथॉरिटीज ने ही बताया है कि ये खिलाफ वर्जी है। तो क्योंकि हमारी ही हुकूमत है पंजाब में, तो मैं उसकी तर्जमानी करते हुए आपको बता रहा हूं कि ना वहां पे लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट करने देंगे सिचुएशन बाहर, ये आए पर्चे होंगे, गिरफ्तारियां होंगी और कोई जेल के बाहर तमाशा नहीं लग सकेगा। और क्योंकि खिलाफ वर्जी उस्मा खान ने की है बाहर आके, पहले बाकियों पे पाबंदी लगी क्योंकि बाकी भी यही काम कर रहे थे। एक फौज, एक मुल्क जिसको दुनिया में इज्जत मिल रही है, दिफाई मुआहदे हो रहे हैं, हम कह रहे हैं मुहाफिजीन हरमैन शरीफैन हैं, उधर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान की तारीफ कर रहे हैं, हर मुल्क कह रहा है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करनी है, बाहर से जो हेड्स ऑफ गवर्नमेंट है, हेड्स ऑफ स्टेट है, वो पाकिस्तान आ रहे हैं, हमारे लोग बाहर जा रहे हैं। और ये है कि ये अपने भाई और अपने लीडर की खातिर पाकिस्तान को नीचा दिखाना चाहते हैं। नॉट एट ऑल। अच्छा, आप अभी गिरफ्तारियों की बात कर रहे हैं आता साहब, आप गिरफ्तारियों की बात कर रहे हैं। पहले 9 मई के जो लोग गिरफ्तार किए हुए हैं उनके केसेस तो पूरे नहीं हुए अभी। एट दिस पॉइंट इन टाइम 9 मई के 57 से ज्यादा जो केसेस हैं वो खत्म कर दिए गए, फारिग कर दिए गए। केपीके के अंदर 9 मई के मजीद 57 मुकदमात खत्म करने का फैसला, यह आज की खबर है। नहीं, बट गिरफ्तार लोग देखें ना कितने हैं। आप अगर कन्विक्शंस का रेट देखें, जो प्रोसिक्यूशन ने काम किया, बुरा काम नहीं किया है। अभी जिनके लोग नाहल हुए, उमर अयूब से लेके अहमद चट्ठा तक, तो ये किस केस में नाहल हुए? ये 9 मई की कन्विक्शंस के ऊपर नाहल हुए। और जो लोग गिरफ्तार हैं वो ऑलरेडी उनके ट्रायल कंक्लूड हो चुके हैं, कईयों के सेंटेंस भी आ चुके हैं। तो मैं समझता हूं कि 9 मई के केसेस में जो फैसले आए हैं बहुत सारे लोगों के, वो ड्यू प्रोसेस के बाद, ट्रायल के बाद उनको सजाएं हुई हैं। तो बाकी जहां जहां पे प्रोसिक्यूशन अच्छा किरदार अदा कर रही है और कोशिश कर रही है कि केसेस को मंतकी इंजाम तक पहुंचाया जाए, इंशाल्लाह ताला मजीद भी आएंगे। और आप देखेंगे कि 9 मई के जितने मुजरिम हैं वो कटहरे में खड़े होंगे और उनको सजाएं होंगी सबको। अच्छा, आपने ये फरमाया कि अब ये एक्सेप्टेबल नहीं है, अब गिरफ्तारियां होंगी, अब मुलाकातें बंद हो गई हैं, मुलाकातें बैन हो गई हैं, तो मुज़ाकरात होंगे या मुज़ाकरात भी खत्म? देखिए, मुज़ाकरात के लिए बड़ी क्लियर बात है कि इमरान खान जो ज़हनी मरीज है और रियासत के लिए एक रिस्क है और दुश्मनों के बयानिए को परवान चढ़ाता है अपने अमल और अपने जबान से, दोनों जगह से। मतलब वो, उसके अल्फाज भी ऐसे हैं और उसका अमल भी ऐसा है कि उसने हमेशा रियासत पे हमला किया है। तो मैं ये समझता हूं कि ये इमरान खान के साथ तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, उसके कुछ MNAs अगर माइनस इमरान खान बात करना चाहते हैं, जो कि करना चाहते हैं, मतलब शेर अजल मरवत साहब है फॉर एग्जाम्पल, वो इस बयानिए के साथ नहीं है कि आप रियासत पे हमले करो, पाकिस्तान को बुरा भला कहो, फौज को गालियां दो।
उनका एक अपना इंडिपेंडेंट माइंड है, वो उसको अप्लाई करते हैं। लेकिन उनको तो पीटीआई ने निकाल भी दिया ना, वो पीटीआई का हिस्सा नहीं है। तो आप ये कह रहे हैं कि इनके अलावा भी और लोग हैं, पीटीआई फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहे हैं? इज दैट व्हाट यू सेइंग? नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि नेशनल असेंबली में इनके बहुत सारे एमएलए हमें कहते हैं कि जी हमारी मजबूरी है, ये हमें फोर्स करता है कि इस तरह की बातें करो, हमारा दिल नहीं मानता कि हम पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की फौज के खिलाफ बात करें। और ये भी मानते हैं कि ये इसका जाती एजेंडा है, ये अपनी जात के लिए कर रहा है, पाकिस्तान से इसको सरोकार नहीं है। मगर वो दिखावे के लिए और पार्टी कंपल्जन की वजह से ये काम कर रहे हैं। मैं उनको भी कहूंगा कि छोड़ दें अब इट्स आइदर पाकिस्तान और इमरान खान, चॉइस इज वेरी क्लियर। अच्छा, तो फिर अता साहब जरा क्लैरिटी मुझे दीजिएगा, होना क्या है? मैं आपसे पूछ रही हूँ, बैन लगेगा, आपने कहा बैन नहीं लगेगा, पार्टी से प्रॉब्लम नहीं है, इमरान खान साहब से प्रॉब्लम है। मैं आपसे पूछ रही हूँ कि फिर क्या होगा, क्या तो मैंने ये नहीं कहा कि बैन नहीं लगेगा। अच्छा, पॉसिबिलिटी। मैंने ये कहा कि ये एक लीगल इशू है, इस पे एक बातचीत हो रही है, देखते हैं। बट पॉइंट इज कि एक जमात जिसका निशान नहीं है, जो डिवीजन का शिकार है, जो पहले से मरी हुई है, उसको मतलब मुझे समझ नहीं आती कि वो उसका और मजीद उस पे हम क्या ऐसा कदम लें सिवाय इसके कि ये जो शख्स है जो बावला हो चुका और जो जेल में बैठे हुए पूरी रियासत के खिलाफ साजिशें कर रहा है, लीगली उसकी मुलाकात बंद करें, उसके जेल के बाहर मजमा ना इकट्ठा होने दें, और जो अकाउंट्स पाकिस्तान में रहते हुए इंतशार फैला रहे हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो। और उसकी पार्टी के जो लोग हैं, देखिए, जो सेंसिबल हैं, जो चाहते हैं कि कोई बातचीत हो, वो जो चाहते हैं कि मुल्क के हक में बात हो, अपना कंस्ट्रक्टिव किरदार अदा करना चाहते हैं, तो उनसे अगर वो निदामत का इजहार करें और शर्मिंदगी का इजहार करें और कहें कि जी ये गलत है जो ये कर रहा है और ये अपनी अना की तस्कीन के लिए कर रहा है, तो उनसे बातचीत हो सकती है। इमरान खान और जो इसके इंतहा पसंद दहशत गर्दाना जहन के मालिक हैं लोग, इसकी पार्टी आने वाले दिनों में अतातार साहब, क्या हम बड़े पैमाने के ऊपर गिरफ्तारियां देखेंगे? क्या हम बड़े पैमाने पर कानूनी चाराजोई देखेंगे? जो रियासत के खिलाफ बयानियां बनाएगा, जो रियासत के खिलाफ बात करेगा, जो फौज और उसके सरबराह को टारगेट करेगा, जो मुल्की दिफा को कमजोर करने की कोशिश करेगा, मुकदमात नहीं, मैं बता रहा हूं, उनको सजाएं मिलेंगी। ये कन्विक्शंस की तरफ मामला जाएगा, मुकदमात तो बहुत छोटी चीज है। गॉट इट। अच्छा अतातार साहब, आखिरी सवाल का जवाब दे दीजिएगा। पीएमएल-एन ने भी ये फेस किया था कि उनको कहा गया था मोदी का जो यार है गद्दार है, आपकी इत्तेहादी जमात ने ये नारा लगाया था। कोई ठोस शवाहिद हैं अगर आपके पास इस चीज के कि बिहाइंड द सीन्स भी कनेक्शंस हैं इंडिया और पीटीआई के, तो वो हुकूमत सामने क्यों नहीं लेकर आती है? क्यों डीजीआईएसपीआर को आके बताना पड़ता है ये बात? नहीं, देखिए, मैंने तो कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और देखिए हमारी कोई फर्क नहीं है। डीजीआईएसपीआर ने जो आज बात की, यही बात मैं तो इसको इंडोर्स भी कर रहा हूं, हमने कल भी बात की और हम वक्तन फक्तन करते रहते हैं। पहली बात ये कि जो सियासी जमातें दूसरे पे इल्जाम लगाती रही हैं, वो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती रही है, बिल्कुल होती रही है, मगर इससे बढ़ के जो आगे बात है और जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो ये कर रहे हैं वेरी क्लियरली, जो इस वक्त तहरीक इंसाफ कर रही है, यानी इंडिया में इनके बयान पॉपुलर क्यों हैं? इंडियन मीडिया ऑल ऑफ अ सडन इनकी बहनों को, इनके लोगों को स्पेस क्यों दे रहा है? इंडियन मीडिया के ऊपर जब ये जा रहे हैं तो इनको इनवाइट क्यों किया जा रहा है? इंडियन मीडिया इसलिए इनवाइट कर रहा है कि एक जंग इंडिया हारा हुआ है और पाक फौज के खिलाफ उनको कोई बात करने को नहीं मिल रही। उनको पता है कि पाक फौज और उसके सरबराह के खिलाफ अगर कोई बात करेगा, इमरान खान, उसकी पार्टी, उसकी बहनें करेंगी। इससे ज्यादा और एविडेंस क्या चाहिए? और देखिए, जो 9 मई की भी साजिश थी, हमला किया गया कोर कमांडर हाउस पे, शुदा की यादगारों को मस्मार किया, IMF को लेटर देखिए कि मुल्क दिवालिया हो जाए, ये क्लियर मुल्क दुश्मनी की एविडेंस है कि दिफाई इदारे को कमजोर करो ताकि दुश्मन फायदा उठा सके। इससे ज्यादा और एविडेंस क्या चाहिए किसी को? गॉट इट अतातार साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। के साथ ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक के बाद शो को कंटिन्यू करेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सेनेटर राना सनाउल्लाह खान साहब, जो कि वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी उमूर हैं। राना साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। राना साहब, आपने असेंबली के फ्लोर पर कुछ फरमाया था, मैं पहले आपको वो सुनवाऊंगी और फिर पूछूंगी कि अब भी इसके इम्कान है या नहीं है। सुनिएगा। कमेटी वो बनाना चाहती हैं तो पहले वो अपनी पार्टी की क़यादत से इस बात को वाज़े करवा लें या इसके ऊपर इंस्ट्रक्शन ले लें कि ये लोग किसी के साथ बैठने, किसी के साथ गुफ्तगू करने या बैठ के मामलात को रिजॉल्व करने के लिए तैयार भी हैं या नहीं है। अगर ये तैयार हैं तो हम बिल्कुल डायलॉग के लिए तैयार हैं। राना साहब, सूरत हाल ने बड़ा पलटा खाया है। आज DGISPR की ब्रीफिंग हुई है।
عمران خان کا ٹویٹ آیا تھا، اس کے رد عمل میں آج کی پریس بریفنگ ہوئی ہے. کیا اب بھی یہ امکانات ہیں کہ اگر کمیٹی بنا دی جاتی ہے عمران خان کی بہنوں کی طرف سے تو مذاکرات کے لیے آپ لوگ اب بھی تیار ہیں یا نہیں؟ دیکھیں، سینٹ میں میرا جو بیان ہے وہ محترمہ جو مشال احمد ہیں معزز سینیٹر، ان کی جو گفتگو انہوں نے کی اس کے جواب میں تھا. انہوں نے وہاں پہ یہ فرمایا تھا، جو اس وقت چیئرمین سینٹ جو صدارت کر رہے تھے اجلاس کی، وہ ان سے مطالبہ کر رہی تھی کہ ایک کمیٹی بنا دی جائے، اور وہ کمیٹی جو ہے جس میں دونوں طرف کے سینیٹر جو ہے وہ ممبر ہوں، اور وہ کمیٹی جو ہے اس ملاقات کے ایشو کو اور یہ جو سارا بحرانی کیفیت ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ بیٹھ کے کوئی فیصلہ کرے، کوئی ملاقات کرے یا اس معاملے کو ریزالو کرے. تو اس کے جواب میں نے کہا تھا کہ آپ کا موقف یا آپ کے لیڈر کا موقف تو یہ ہے، وہ تو کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، وہ تو کسی سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے، تو پھر یہ آپ کا مطالبہ جو ہے یہ بے سود ہے. تو اس کے جواب میں یہ میں نے بات کی تھی. سو ان ادر ورڈز اس کے امکانات کوئی نہیں ہے رانا صاحب؟ جی، اس کے امکانات نہیں ہیں، لیکن کیونکہ یہ آفر جو ہے آن دی فلور آف دی ہاؤس پرائم منسٹر آف پاکستان نے کی تھی، تو اس کو وڈرا تو میں نہیں کر سکتا بہرحال، اور وزیر اعظم نے وڈرا کیا بھی نہیں ہے. لیکن جو موجودہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے عمران خان صاحب کے ٹویٹر سے، یا جو کچھ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، تو اس کے بعد مجھے یہ لگتا ہے کہ حالات جو ہیں وہ مزید پیچیدہ ہو گئے ہیں، اور انہوں نے صورتحال کو بہت زیادہ جو ہے وہ خرابی کی طرف لے گئے ہیں، جو کہ بدقسمتی ہے. رانا صاحب، خرابی میں کیا کیا ہونے کے امکانات ہیں ابھی آنے والے دنوں کے اندر؟ کیونکہ جو الفاظ تھے وہ ذرا سخت تھے آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے اندر. یوزلی اس طرح کے الفاظ بیان نہیں کیے جاتے ہیں، ادا نہیں کیے جاتے ہیں، اور حکومت بھی اس کی پوری تائید کر رہی ہے. تو ہم کیا دیکھیں گے آنے والے دنوں کے اندر؟ ظاہر ہے کوئی سٹیپس تو ہوں گے نا؟ نہیں، دیکھیں، ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو بات کی ہے اس بات کی تائید جو ہے وہ صرف گورنمنٹ نہیں بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر محب وطن پاکستانی جو ہے وہ کر رہا ہے. اور انہوں نے جو بات کی ہے وہ بڑی یعنی ریلیونٹ ہے، بڑی لاجک ہے اس میں. ٹھیک ہے، قدرے وہ سخت تھی، لیکن میرا خیال ہے کہ فرم تھی، کیونکہ فوج ایک ڈسپلنڈ ادارہ ہے، اور فوج کے ادارے کو ایک حساس ادارے کے طور پہ جو ہے وہ لیا جاتا ہے. اب ایک حساس ادارے کے متعلق اگر آپ اس قسم کی مہم جوئی کریں گے، اور اس حساس ادارے کی جو کمانڈ ہے اس کے متعلق آپ اس قسم کی گفتگو کریں گے اور ایسے الفاظ استعمال کریں گے، تو یہ تو ان ایکسیپٹیبل ہے. اس بات کی تو کوئی ریاست، کوئی ادارہ جو ہے وہ اجازت نہیں دے سکتا، اور اس کو ٹالریٹ بھی نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے بڑے ڈیمیجنگ اور جو ہے اس کے بڑے نقصانات ہو سکتے ہیں. تو اس لیے یہ جو سلسلہ پی ٹی آئی نے یا عمران خان صاحب نے شروع کیا ہے، اس سے پہلے بھی وہ گاہے بگاہے کرتے رہے ہیں، لیکن اب جو وہ بات کرتے ہیں اس کی انڈین میڈیا تائید کرتا ہے. جو انڈین میڈیا بات کرتا ہے اس کی ان کا ٹویٹر جو ہے وہ تائید کرتا ہے، اس کی جو ہے وہ افغانستان کا میڈیا جو ہے وہ تائید کرتا ہے. جو بیانیہ یہاں سے شروع ہوتا ہے، اگلے لمحے جو ہے وہ وہاں سے افغانستان سے جو ہے وہ وہی آواز آنا شروع ہو جاتی ہے. اور اس صورتحال میں کہ جب دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم جو ہے وہ اپنے شہداء کے جو ہے وہ لاشیں اٹھا رہے ہیں، لوگ شہید ہو رہے ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ جس آدمی نے وردی پہنی ہوئی ہے، فوج کا یونیفارم پہنا ہوا ہے،
اس کی موٹیویشن کا کیا لیول ہے؟ رانا صاحب جس نے فوج کی وردی نہیں بھی پہنی ہوئی ہے وہ بھی شہداء کی زندگی قربان کرنے کو تیار ہے. آئی انڈرسٹینڈ، لیکن جس نے فوج کی وردی نہیں بھی پہنی ہوئی وہ بھی جو شہداء کی تعظیم ہے اس کے اندر کسی قسم کی کوتاہی کو نہیں ایکسپٹ کرتا. بٹ مائی کوسچن از رانا صاحب کہ حکومت کے پاس تو طریقہ کار ہے نا ایکشن لینے کا، تو ایکشن کیا لیں گے؟ نہیں دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم میں سے ہر فرد جو ہے وہ اپنے ملک کی خاطر، اپنے ملک کی وجود کی خاطر، اپنی آزادی کی خاطر جو ہے وہ قربان ہونے کو تیار ہے. لیکن جو آدمی یونیفارم پہنتا ہے اس کی موٹیویشن کا لیول جو ہے وہ قدرے، وہ تو پھر ایک یعنی ذوق شہادت والی بات ہوتی ہے نا. تو آپ مجھے بتائیں کہ اس مرحلے کے اوپر آپ اس قسم کی گفتگو کریں جو یہ 2 دن پہلے ٹویٹ پہ کی گئی ہے، تو پھر DGISPR جو کہ اس ادارے کا ترجمان ہے، تو اگر وہ اس طرح سے ایک فرم جواب نہ دے تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرے گا. صحیح. اچھا ذمہ داری ایک اور بھی ہے رانا صاحب، اور وہ ذمہ داری یہ کہ حکومت کے پاس وہ ٹولز ہیں جن ٹول کے ذریعے جو پیج پاکستان مخالف بات کرتا ہے وہ ایٹ لیسٹ پاکستان کے اندر بین کر دے. وہ لوگ جو پاکستان مخالف بات کرتے ہیں ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرے. تو حکومت کے پاس یہ ٹولز جب موجود ہیں تو استعمال کیوں نہیں ہو رہے ہیں؟ کیوں وہ جس ٹویٹر اکاؤنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں یا جس ٹویٹر اکاؤنٹ کی DGISPR بات کر رہے تھے وہ کیوں پاکستان کے اندر ویزیبل ہے؟ کیوں وہ لوگ جو یہاں بیٹھ کر اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں وہ کھلے عام پھر رہے ہیں؟ دیکھیں ان پابندیوں کو جو ہے وہ جب یعنی انفورس کیا جاتا ہے تو پھر اس میں جو ہے وہ یعنی ڈیفرینشیٹ کرنے، آپ دیکھیں نا ایک آدمی باہر بیٹھ کے جو ہے وہ ہرزہ سرائی کر رہا ہے، اور یہ جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں یہ بھی جو معلومات ہیں کہ یہ باہر سے کہیں سے جو ہے وہ چلایا جا رہا ہے. تو اس میں جو ہے وہ لمیٹیشنز تو ہیں کہ ان کو کس طرح سے بند کیا جائے اور کس طرح سے جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جائے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ گورنمنٹ کے پیش نظر ہیں، اور گورنمنٹ اس بارے میں جو ہے وہ پوری طرح سے جو ہے وہ ان چیزوں کا جائزہ لے رہی ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہ جو چیف آف ڈیفنس فورسز کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ بھئی ایک اتنا بڑا انسٹیٹیوشن جو ہے جو کہ پاکستان کی دفاع کا ذمہ دار ہوگا، جو پاکستان کی آزادی اور پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کا ذمہ دار ہوگا، تو اس کے لیے ریگولیشنز ہیں، رولز ہیں، ایک ایک چیز کو جو ہے وہ پوری طرح سے جو ہے وہ اس کے اوپر نظر رکھنے، اس کا جائزہ لینے اور بار بار جائزہ لینے کی ضرورت ہے. 4-5 دن کا ڈیلے کیا ہوا کہ اس قسم کی گفتگو ہوئی ہے، اس قسم کے تبصرے ہوئے ہیں، اس قسم کے جو ہے وہ خدشات کو جو ہے وہ ابھارا گیا ہے. تو دیکھیں یہ ایک ایسا ادارہ جو کہ ڈسپلنڈ ادارہ ہے. I understand what you're saying. لیکن یہ نوٹیفیکیشن ڈیلے کیوں ہوا؟ تو یہ کیسے یہ چیزیں جو ہے یہ روا رکھی جا سکتی ہیں؟ لیکن رانا صاحب یہ نوٹیفیکیشن ڈیلے کیوں ہوا؟ کسی کو بات کرنے کا موقع اس لیے ملا کیونکہ حکومت کی طرف سے 5 ڈے ڈیلے ہوا. نوٹیفیکیشن کیوں ڈیلے ہوا؟ یہ تو پہلے سے ہی آ جانا چاہیے تھا. نہیں یہ بالکل ڈیلے نہیں ہوا. اچھا یہ بالکل ڈیلے نہیں ہوا. آپ نے فرمایا نا 5 دن ڈیلے ہوا. بلکہ اس کو پراپر یعنی اس مقصد کے لیے جتنا ٹائم چاہیے تھا، جتنی توجہ چاہیے تھی، اسی کے مطابق جو ہے وہ ساری صورتحال کو جو ہے وہ ڈیل کیا گیا. اور اتنا ٹائم جو ہے وہ اس میں لگنا ہی تھا، لگایا جانا چاہیے تھا تاکہ چیزیں جو ہے وہ احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ مکمل ہوں. تو اس لیے کوئی اس میں جو ہے وہ ڈیلے نہیں ہوئی، کوئی اس میں جو ہے وہ پرابلم نہیں تھا، کوئی ادروائز ریزن نہیں تھی. لیکن باہر بیٹھے لوگوں نے جس قسم کی باتیں کی ہیں، اب دیکھیں یہ کوئی سیاسی جماعت تو نہیں ہے، ایک ڈسپلنڈ ادارہ ہے. اس طرح سے تو پولیٹیکل پارٹیز بھی جو ہے وہ برداشت نہیں کرتی کہ اس طرح سے ان کے معاملات میں مداخلت کی جائے اور جو ہے وہ کامنٹری کی جائے لمحہ بلمحہ. وہ تو بالکل بھی برداشت نہیں کرتی پولیٹیکل پارٹیز. لیکن رانا صاحب لگایا جانا چاہیے تھا اتنا ٹائم. لیکن ایک اور چیز کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ لگایا جانا چاہیے، اور وہ ہے گورنر راج KPK میں. کیا لگایا جا رہا ہے؟
देखिए, इस बारे में जब तक फैसला ना हो उस वक्त तक ये नहीं कहा जा सकता कि लगाया जा रहा है, और अगर एक ऑप्शन अंडर कंसिडरेशन है तो ये भी नहीं कहा जा सकता कि नहीं लगाया जाएगा। तो ये मैंने पहले भी अर्ज़ किया था शायद आपके प्रोग्राम में भी कि ये मामला जो है ये अंडर कंसिडरेशन है, लेकिन इसमें कोई फैसला नहीं हुआ। अच्छा राणा साहब, एक और चीज आपने मेरे ही प्रोग्राम में कही थी, 27वीं आईनी तरमीम अंडर कंसिडरेशन है, एक हफ्ते बाद 27वीं आईनी तरमीम आ गई थी, तो ये वैसा वाला अंडर कंसिडरेशन है या थोड़ा डिले वाला अंडर कंसिडरेशन है? मतलब अगले हफ्ते तक ये चीज आ जाएगी? जो मामला अंडर कंसिडरेशन हो उसके ऊपर फैसला किसी लम्हे भी किया जा सकता है, और इस हफ्ते में भी हो सकता है। इसीलिए होता है। ओके, अच्छा जो नाम आए थे ये बता दीजिएगा, क्योंकि आप सियासी उमूर के मुशीर हैं, सो इत्तेहादियों के साथ जो रिलेशनशिप्स हैं उनको आप ऑब्वियसली बहुत गौर से देख रहे होते हैं। फैसल करीम कुंडी साहब की जो तब्दीली की खबरें चल रही थी उसमें कितनी सदाकत है राणा साहब, या वो भी अंडर कंसिडरेशन है? हाँ नहीं, ये चीज़ें जो है वो सारी सब पे जो है वो यानी गवर्नर राज के जो तकाजे होते हैं उन तकाज़ों के मुताबिक जो है वो कोई सूटेबिलिटी का भी जो इशू होता है, जो भी साहब बतौर गवर्नर जो है वो सारे मामलात को देखेंगे, तो ये चीज़ें जो हैं ये अगर ऐसा फैसला होता है तो उसमें ये चीज़ भी जो है वो पेश नज़र हो सकती है। सो आप ये फरमा रहे हैं कि अगर गवर्नर राज लगता है तो उसके लिए फैसल करीम कुंडी साहब सूटेबल नहीं होंगे? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि सूटेबल नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ कि जो आप बात कर रही हैं कि वो क्या चेंज हो सकते हैं, इसके इम्कानात ज़रूर हैं। ओके, लेकिन क्योंकि अभी फैसला नहीं हुआ, ये फैसला ऐसा भी हो सकता है कि विद इन ए वीक हो जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि 2 महीने ना हो, और ये भी हो सकता है कि जिन वजूहात की बुनियाद के ऊपर ये फैसला होना है, अगर वो वजूहात जो है वो माइनस हो जाती हैं। हम तो नहीं चाहते इनसे कि ये इस किस्म के हालात वहाँ पे पैदा करें कि वहाँ पे जो है वो अमन व अमान की सूरत हाल पैदा हो जाए, और जो वार अगेंस्ट टेरर हमारी वजूहात तो पीटीआई की उसमें ये रुकावट बने, हम तो नहीं चाहते ये। वो वजूहात तो ये है ना कि पीटीआई की हुकूमत नहीं आप लोगों के साथ कोलैबोरेट कर रही, तो आप ये समझ रहे हैं कि वो कोलैबोरेट करना शुरू कर देंगी, या आप ये समझ रहे हैं कि पीटीआई की हुकूमत ही उधर से चली जाएगी? नहीं, यानी कोऑपरेशन वो नहीं कर रहे, लेकिन अगर इससे भी एक कदम आगे बढ़ जाएं और इसको इसमें रुकावट बन के खड़े हो जाएं और रियासत के खिलाफ जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करें और अपनी जिम्मेदारियां पूरी ना करें, तो उस सूरत में जो है वो फिर ये चीज़ें नागुज़ीर हो जाएंगी। गॉट इट। राना सनाउल्लाह साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी द प्रोग्राम। इसी के साथ प्रोग्राम काम की तरफ लेकर जाते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। विल फॉलो अप टुमारो इन द शो। टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज़।